माइंस एंड मिनरल्स का बिल लाएंगे। अभी तो हमारे पहाड़ों में घुस के हमें उड़ा देते, फिर हमारे घरों में घुस के उड़ के हमें उड़ा देंगे कि जी वैसे भी सूबे में कोई तामीर और तरक्की तो होनी नहीं है, तो इनके स्कूल और अस्पताल की ज़िंदगी भी आप हराम कर दें ताकि लोग इस खैबर पख्तूनख्वा से भाग जाएं। बिजली बनाने वाला कौन? खैबर पख्तूनख्वा। सस्ती बेचने वाला कौन? खैबर पख्तूनख्वा। और हमें पूरे सूबे को भी, आधे के आधे सूबे को भी अंधेरे में रखा हुआ है। जो वफाक खैबर पख्तूनख्वा के साथ एक सौतेली माँ वाला सलूक करता आ रहा है पिछले कितने सालों से, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा इमरान खान का इस वक्त वाहिद सूबा है। वैसे तो सारी फॉर्म 45 की उन्हीं की हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस सूबे ने 45 और 47 दोनों खान को निकाल के दिए। तो इस सूबे के साथ, इमरान खान के सूबे के साथ जो एक ख़ास जुल्म हो रहा है, एक बारिश हो रही है पाकिस्तान के इस सूबे की आवाम पे, ज़्यादती की जुल्म पे, उस पर थोड़ी सी हमने बात करनी है। मैं 4 हेडिंग्स पे बात करूँगी। ये सारी बातें आप कंफर्म कर सकते हैं, ये बातें आप नेपरा की रिपोर्ट से भी निकाल सकते हैं, ये सारी बातें आपको पेस्को भी बताएगा। और जो वफाक का इदारा है जो खैबर पख्तूनख्वा से बिजली छीन रहा है, हमारे लोगों को गर्मी में धकेल रहा है, हमारे बच्चों को, हमारे ख़वातीन को, हमारे हस्पतालों को, हमारे स्कूलों को अंधेरे में रख रहे हैं, गर्मी में रख रहे हैं कि जी वैसे भी सूबे में कोई तामीर और तरक्की तो होनी नहीं है, तो इनके स्कूल और अस्पताल की ज़िंदगी भी आप हराम कर दें ताकि लोग इस खैबर पख्तूनख्वा से भाग जाएं। वो होगा नहीं इंशाअल्लाह। अब इशू क्या है? पहला इशू ये है कि खैबर पख्तूनख्वा का सूबा पाकिस्तान की सबसे सस्ती बिजली बनाता है। हम जिसे आबी बिजली बोलते हैं, हाइडल बिजली, खैबर पख्तूनख्वा उसका एक्सपर्ट है। दूसरी बात, इसी मद में पाकिस्तान की टोटल बिजली जो बनती है उसमें से 30% हिस्सा खैबर पख्तूनख्वा बना के देता है। 30% बिजली। ये बिजली बनती कितने रुपए में है? 1 से लेके 2.5 रुपए तक। सुन लें, 1 से लेके 2.5 रुपए तक बिजली 1 यूनिट खैबर पख्तूनख्वा प्रोड्यूस करती है। और खैबर पख्तूनख्वा के बासी, खैबर पख्तूनख्वा के लोग ये बिजली ख़रीदते हैं, आपको पता है, वापस वापडा से और नेपरा से कितने रुपए में ख़रीदते हैं? शुरुआत 65 रुपए से होती है माशाल्लाह। 65 रुपए। जो हम वफाक को 1-2 रुपए में बेचते हैं, ये हमें 65 में बेचते हैं। अभी तो और भी सुना है कि कारनामे ये लोग करने वाले। बिजली हम बनाते हैं पाकिस्तान की 30% और सस्ती बनाते हैं, सबसे सस्ती। अब ये देखिए सौतेली माँ वाला सलूक, अब इसका मैं आपको सबूत देती हूँ। ये करते क्या है? खैबर पख्तूनख्वा की टोटल ज़रूरत है 100% जो पाकिस्तान में बिजली बनती है, हमें 10% चाहिए अपने सूबे के लिए। वो सूबा जो हर जंग में, चाहे वो ज़ियाउल हक की हो, चाहे वो मुशर्रफ की हो, चाहे वो बाजवा की हो, हर जंग में ये सूबा अपने सर कटवाता है। हमारे सिविलियंस, फ़ौजी तो हैं ही हैं हमारे, बट हमारे सिविलियंस के सर कटते हैं इस सूबे से। हमें सारे मुल्क का 10% बिजली चाहिए। जो 100% बनती है, हमें 10 चाहिए। 100 में से 10 रुपए की बिजली हमें चाहिए। हमें मिलती कितनी है? 4.5% बिजली। बनाते हम 30% हैं, चाहिए हमें 10। भाई 20% आप रख ले, 10 हमें दे दें, हमें सूबे के लिए 4% देते हैं सूबे की। तो ये तो सूबे की माशाल्लाह इज़्ज़त है। जो सूबा आपको बिजली बना के देता है और जो सस्ती बना के देता है, जो कुर्बानियाँ देता है, हर वक्त जंग में आगे आगे होता है। यही हमारे कबाइल थे जो दाते थे कुर्बानी कश्मीर में देते थे, उस सूबे को बिजली नहीं देते। दूसरी बात, हमारी इस पेशावर की तरफ ज़रा आ जाए जहाँ से मैं मुंतखब हुई हूँ। हमारे पेशावर को चाहिए तकरीबन 650 मेगावाट बिजली, और हमें देते कितनी है? 300 के लगभग। यानी आधे का आधा पेशावर अंधेरे में है। बिजली बनाने वाला कौन? खैबर पख्तूनख्वा। सस्ती बेचने वाला कौन? खैबर पख्तूनख्वा। और हमें पूरे सूबे को भी, आधे के आधे सूबे को भी अंधेरे में रखा हुआ है, और पेशावर सिटी को, पेशावर रूरल को अंधा रखा हुआ है। और कीमत कितनी आपसे ले रहे हैं? 65 रुपये। अच्छा, तीसरे पॉइंट पे आए। तीसरा पॉइंट जो हमारी जो ज़रूरत है, नेट हाइडल प्रॉफिट्स। आपने सुना होगा, जो बिजली हम बना के देते हैं उसमें हम कुछ कमाते भी हैं। 1.5 खरब रुपए
وفاق اور صوبے ہمارے قرض دار ہیں. کتنے پیسے؟ 1.5 کھرب. وفاق ماشاءاللہ جھوٹ بولنے میں تو بہت قابل ہے, ہر چیز میں قرآن پہ بھی ہاتھ رکھ کے جھوٹ بولتے ہیں. وہ کہہ رہے کہ نہیں جی 1.5 کھرب نہیں ہے, صرف 111 ارب, صرف 111 ارب. یعنی جتنی چوری ہے باپ بیٹی یہ زرداری ہے نواز شریف یہ سارے کرتے ہیں اس سے کچھ کم ہے یہ پیسہ. وہ بھی نہیں دے رہے ہمیں 45 سال سے. آئین کا یہ حصہ ہے جو میں بات کر رہی ہوں, آئین میں لکھا ہوا ہے کہ خیبر پختونخوا کو ان کا حصہ دینا ہے. آپ کے اسکول ہیں خیبر پختونخوا میں؟ آپ کی سڑکیں ہیں؟ آپ کے ہسپتال ہیں؟ کچھ بھی نہیں ہے. ہے کیا؟ معدنیات. اس پہ نظر رکھی ہوئی ہے کہ مائنز اینڈ منرلز کا بل لائیں گے. ابھی تو ہمارے پہاڑوں میں گھس کے ہمیں اڑا دیتے, پھر ہمارے گھروں میں گھسو کے ہمیں اڑا دیں گے. گیم یہ چل رہی ہے کہ اس صوبے کو اور بلوچستان کو کامیاب نہیں ہونے دینا. بجلی کا ظلم سارے پاکستان میں چل رہا ہے, لیکن ہمارے ساتھ ایک خاص قسم کا ظلم ہو رہا ہے. چوتھی بات, KPK میں خیبر پختونخوا میں میرے بیچارے میرے بدقسمت صوبے میں جو سارے ملک کو کھلاتا پلاتا ہے, کرومائٹ یہاں سے نکلتا ہے, نیفرائٹ یہاں سے نکلتا ہے, یورینیم یہاں سے نکلتا ہے, اس صوبے کے لیے جو مزید پروجیکٹ تھے کہ جی ہائیڈل ہم اور بھی بنا سکتے ہیں, بجلی پانی والی بجلی اور بھی بنا سکتے ہیں, ذرا تارے ہمیں لگا کے دے دیں. فیڈرل حکومت نے یہ جو 3 سال سے PDM کی چور بیٹھے اور ان سے پہلے بھی 47 سال ان کی حکومت رہی ہے, انہوں نے قرآن کی قسم کھائی ہے کہ صوبے میں انفراسٹرکچر کی انویسٹمنٹ نہیں کریں گے, کھمبے نہیں لگا کے دیں گے, تارے نہیں دیں گے. کیونکہ جی پنجاب میں اور سندھ میں یہ جو چور بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان چوروں کی حقیقت میں آپ کو بتاتی ہوں, ان کو بجلی 24 گھنٹے ملتی رہے. جو صوبہ بجلی بناتا ہے, جو شہر بجلی بناتا ہے, اس کو نہیں دینی. اچھا جی, ان کے اور کارنامے دیکھیں. IPPs, یہ ڈسکوز کیا ہوتے ہیں؟ پیسکو کیا ہے؟ کیسکو کیا ہے؟ سیپکو کیا ہے؟ میپکو کیا ہے؟ پاکستان کے سب سے مالدار خاندان, تقریباً 40 خاندان, سیف اللہ گروپ, حبیب اللہ گروپ, جہانگیر ترین, منشا, یہ سارے لوگ ان کی اپنی IPPs ہیں, انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز, یہ ڈسکو جسے بولتے ہیں, جو بجلی بناتے ہیں. شاباش دینی پڑے گی نواز شریف کی حکومت کو. 2011 سے لے کے 14 تک ان لوگوں نے جو کارنامے انجام دیے, زرداری بھی اس میں آتا ہے, مجھے اردو کا لفظ نہیں آتا, وہ پشتو میں تو ہم شرمول بولتے ہیں. انہوں نے کیا کیا کہ جو پاکستانی یہاں روپے میں کماتا ہے اس کو بالکل نیست و نابود کرنے کے لیے انہی کمپنیوں کو خود ہی قانون بنایا, خود ہی MPA سینیٹر تھے, خود ہی بجلی کی کمپنی بنائی, اور خود پھر بیٹھ کے حکومت میں نیپرا نے, واپڈا نے, ان سب نے یہ طے کیا کہ پاکستانی قوم ڈالر میں قیمت دے گی بجلی کی. کماتی روپے ہے لیکن قیمت آپ نے ڈالر میں عطا کرنی, کیونکہ آپ تو سب ارب پتی یہاں بیٹھے ہوئے نا میری طرح, ہم تو کماتے ڈالرز میں, بڑے بڑے ڈالر کماتے ہیں. دوسرے نے کیا فیصلہ کیا؟ کیپیسٹی پیمنٹس. کسی کو پتہ ہے کیپیسٹی پیمنٹس کیا ہوتی ہے؟ یعنی جو بجلی نہیں بھی بنتی اس کے بھی پیسے دینے ہیں. ایسی کمپنیاں, اس میں باقی لوگ بھی انوالو ہیں, جن کو معدنیات میں بہت انٹرسٹ ہے, جو دہشت گرد یہاں بھیجتے ہیں معدنیات کے پیچھے, ان کی بھی کمپنیاں لگی ہوئی ہیں. جھوٹ بولتے ہیں یہ لوگ کہ جی انٹرنیشنل کمپنی ہے. کوئی انٹرنیشنل کمپنی نہیں ہے. 80% سے زیادہ پاکستانیوں کی کمپنیاں ہیں. حکومت پنجاب کی کمپنیاں, حکومت سندھ کی کمپنیاں, زرداری کی ہے, سلیمان شہباز کی ہے, اور وہ لوگ آپ سے بجلی ڈالرز میں پیسے لیتے ہیں, آپ سے بھی, اور آپ جو بجلی نہیں استعمال کرتے آپ اس کے بھی پیسے دیتے ہیں, تاکہ ان کے سوٹ, ان کے بوٹ, ان کے کپڑے, ان کے جوتے, ان کی کوٹھیاں پوری ہو جائیں, ان کے جہاز, ان کے نشے پورے ہوتے رہیں.